अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं, तबीयत से ठीक है। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं, सलामत रहें, खुश रहें। थोड़े और मौजू हैं, उस पर भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे जो गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक शेयर करें ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। और इस वक्त जो ठंडा माहौल चल रहा है यूट्यूब का, वो थोड़ा बेहतर हो जाए और अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें, वो बहुत ज़रूरी होता है। बहुत सारे मौजू तो आपकी जो कमेंट्स है ना उससे भी मिल जाते हैं, जो ज़ाहिर है मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी नहीं होते। और कभी कभार मौजू इतनी तेज़ी से आते और जाते हैं कि आप सोशल मीडिया पे कुछ आधे घंटे के फ़र्क से भी आगे पीछे हों तो पिछली खबर आगे से निकल जाती है। सिंध की नहरों का मसला क्या है और उसके अलावा असल कहानी है क्या, स्टोरी है क्या, हल क्या है, हल होगा या नहीं होगा, लफ्ज़ी बयानबाजी है, सब कुछ सेटल डाउन ऑलरेडी है, क्या है, इस पर भी बात करेंगे तफसील से। खेलदास कोस्तानी जो कि बहुत प्यारे भाई हैं, मैं आपको बताऊं सियासतदानों में इतना खूबसूरत सॉफ्ट काइंड पर्सन जो है ना वो मतलब शायद ही कोई हो। पर्सनली मैं जानता हूं कोस्तानी साहब को, तो उन पर जो हमला है उस पर भी देखेंगे कि वो हमला किस लिए हुआ, क्यों हुआ है। अच्छा जी, डॉलर खोर माफिया जो हैं उनके बैंक अकाउंट, उन फैमिली के बैंक अकाउंटों की खबर थी कि बंद कर दिए जाएंगे और अभी कर दिए गए हैं। किस किस के हुए हैं, क्यों हुए हैं और फैमिली के कौन कौन क्यों बंद किए हैं, इस पर भी बात करेंगे। और क्या ये किस कानून के तहत बंद किए हैं, बंद होने चाहिए नहीं होने चाहिए, इस पर भी बात करेंगे। जमात इस्लामी एक बड़े मतलब के मुजाहरे कर रही है गज़ा के हक़ में। बहुत सारे लोग इस पे खामोश हैं, पूरी मुस्लिम उम्मा खामोश है, लेकिन जो कर रहा है मुजाहरे कर रहा है और वो समझते हैं और ये होने भी चाहिए, हमदर्दी भी होनी चाहिए, उनसे अपनी यकजहती का इजहार भी करना चाहिए, वो भी हो रहे हैं, उस पर भी बात करेंगे। स्पीकर केपी के पर कुछ इल्ज़ामात लगे और उसके बाद वो जो इल्ज़ामात लगने के बाद कमेटी बनी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा बनाती है, लेकिन होता क्या है इस पर भी बात करेंगे। एक और बहुत अहम मौजू है, वो है लंदन प्लान, कि लंदन में एक प्लान बन रहा है, शैतान के कुछ चेले हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ बैठ कर प्लान कर रहे हैं, उस पर भी बात करेंगे। शेर अफजल मरवत साहब और समीना पाशा साहबा के दरमियान में जो लड़ाई चल रही है वो बहुत ज़रूरी है, उस पर भी बात करेंगे। सिंध की नहरें मसला है क्या, प्रॉब्लम है क्या। देखें, ये जब नहरें बनाने का मुद्दा शुरू हुआ, जब ऐवान के जो इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे हुए लोग हैं, जब उन्होंने ये सलाह मशवरा किया तो उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डंके की चोट पर साथ थी। ठीक है जी, ग्रीन पाकिस्तान होना चाहिए और ग्रीन पाकिस्तान के लिए भी फिर पानी भी होना चाहिए, और ये पानी कहाँ से आएगा, कैसे आएगा, सब कुछ बैठ कर डिसाइड कर लिया। और आसिफ अली जरदारी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़ाहिर करता धरता है, उन्होंने इस पर साइन भी कर दिए। जब इस पर साइन कर दिए, सारा कुछ हो गया और सारी चीज़ें बड़ी स्मूथली चल रही थी, तो फिर अचानक होता क्या है कि सिंध में जो तरक्की पसंद जमातें हैं, इक़दामत पसंद जमातें हैं, कौम परस्त जमातें हैं, पता नहीं कौन कौन सी जमातें हैं। और सबसे बड़ी बात है जरदारी साहब के साले का बेटा और आसिफ अली बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के मामू का बेटा उठकर सामने आ गया, सीधी टोपी पहन के, जनाब असी सिंध बचावांगे, सिंध अब पानी को लै जाए, छड्डांगे नहीं असी जनाब, अग्गां ला देंगे, तबाहियां मचा देंगे। अब वो तबाहियां मचाने और आगे लगाने में वो लोग आहिस्ता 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 ऊपर आ रहे थे और जगह बना रहे थे। वही हुआ जो अख्तर मैंगल को करना पड़ा उधर बलोचिस्तान में, कि महरम बलोच कहाँ से आ गई, ये बलूचिस्तानों की नुमाइंदा कब से बन गई, क्या अगली वज़ीर आला बनने जा रही है। तो वो एक वहाँ पर बैठ गए थे, आपको याद है वहाँ पर एक धरना लेकर बैठ गए थे। तो इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने देखा जनाब निक्के निक्के जमातां जड़ियां ने ए बड़ियां मेन स्ट्रीम ते आ रही ने और सिंध के पानी के मसला में और हम हुकूमत में और हमें मुलज़े इल्ज़ाम भी ठहराया जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध के साथ बहुत बड़ा फ्रॉड कर रही है, धोखा कर रही है और गद्दारी कर रही है। तो फिर आसिफ अली जरदारी साहब के साहबजादे, उन्होंने अपना वो पुराना सूट निकाला, उसको इस्त्री किया, पहना और मैदान में आ गए। और मैदान के आने के बाद वो जिस तरह की धमकियां लगा रहे हैं, वो जो कर रहे हैं, वो सब आपके सामने है। देखें, खुलकर जरा बोलने में थोड़ा होता यह है कि इत्तेहादी हैं, तो फिर कोई ऐसी बात ना आ जाए, किधर कॉल मसला ना आ जाए, किधरों को फोन ना आ जाए कि हाथ थोड़ा रखो साढ़े इत्तेहादी ने। लेकिन असल में स्वाए लोगों की आंखों में धूल झोंकने के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कुछ भी नहीं कर रही। ये जो पीपल्स पार्टी कर रही है, आंखों में धूल झोंक रही है। बहुत सारी जगह पे हमें भी बैठने का मौका मिलता है, वहां पर हम जो बाहर देखते हैं कि अग लगी है, जो अंदर जाके बैठो, सारे दे नाल बह बू जाओ, बड़े बड़े लोग बैठे हो, चाह पानी कॉफी चलते हैं, हारे कैसा तेरे भरा ने रगड़ा लाया, चेक किया तुसी, इंज रगड़ा लाएगा ए जे, बंदा सिर फड़ के बह जाता है। वो बाहर ते क्यामत आई हुई सी तुहाडियां तकरीरां नाल, ते अंदर तुसी की कर रहे हो। सेम वही चीज हो रही है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर रही है और आसिफ अली जरदारी का साहबजादा कर रहा है। अब जरदारी साहब साइन करने के बाद आराम से बीमारी
کاٹنے کے لیے چلے گئے. اب جیسے جیسے یہ ان کے حق میں آتی جا رہی ہے چیز, جیسے جیسے پیپلز پارٹی کی فیور میں آتی جا رہی ہے, آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ صحت یاب ہوتے جا رہے ہیں. لیکن اس کا نقصان کیا ہو رہا ہے؟ اس کا نقصان یہ ہوا ہے کہ سندھ کے ایک اکلوتے وفاقی وزیر کھیل داس کوستانی, جو میرے بڑے بھائی بھی ہیں, بہت پیارے انسان ہیں, ہمبل انسان ہیں, میں جتنا ان کے بارے میں کہوں کہ وہ ایک کائنڈ پرسن ہے, آپ بلیو کریں کہ وہ سب کے لیے اویلیبل ہے. جتنا میاں محمد نواز شریف کھیلدان کوستانی سے پیار کرتے ہیں, پاکستان مسلم لیگ نون ساری کی ساری کھیلدان کوستانی سے اتنا ہی پیار کرتی ہے, کیونکہ وہ قائد کے بڑے پیارے ہیں. اچھا, وہ ٹھٹا میں جا رہے تھے, ایک بجلی کے جو بل اس سستے کیے ہیں تو اس پر کچھ کمپین, کچھ جلسے جلوس, اور یہ وہ ظاہر ہے حکومت کرتی ہے, اور کھیل صاحب جو ہیں وہ سارے سندھ کے ایک ہی وزیر ہے وفاقی. تو وہ ٹھٹا کے قریب ان پر ایک جماعت ہے جو ترقی پسند جماعت, ان کے جو بھی ہیڈ ہیں, میں کیا نام بتاؤں ان کا, انہوں نے, ان کی پارٹی کے کچھ لوگوں نے ان پر حملہ کر دیا کہ آپ لوگوں کی حکومت اور آپ لوگوں کی حکومت یہ سب کچھ کر رہی ہے. اچھا جی, اب ایک تو وہ حملہ ہوا ان کی گاڑی پر, ان کی گاڑی کے ساتھ جو 5-10 گاڑیوں کا قافلہ تھا اس پہ بھی حملہ ہوا. کچھ لونڈے لپاڑے تھے جنہوں نے یہ حرکت کی, اور اس کے پیچھے ذہن میں ایک چیز رکھیے گا, پاکستان پیپلز پارٹی کا دوہرا معیار ہے اس حملے کے پیچھے بھی. ظاہر ہے انہوں نے ان لوگوں کو اتنا جو ہے چارج کیا کہ وہ حملے کرنے شروع ہو گئے. لیکن اس کے بعد اس حملے کے بعد ٹھٹا میں بھی انہوں نے جلسہ کیا, اور اس کے بعد سجاول میں بھی جلسہ کیا, اور پھر انہوں نے کل جو ہے وہ حیدرآباد کے نزدیک کچھ میڈیکل کے کچھ چیزیں ہیں جس کا افتتاح بھی کیا ہے, اور پھر وہ کراچی بھی ہے. اپنی ان کی جو ہے نا وہ جسے کہتے ہیں کہ مصروفیات ترک نہیں کی انہیں. وفاقی وزیر جو پہلے تو ان کو پرائم منسٹر کی کال آئی, پھر ڈپٹی پرائم منسٹر کی بھی کال آئی, یہ میری اپنی اطلاع, میری ان سے خود بات ہوئی ہے, اور اس کے بعد وفاقی وزیر اطلاعات, اور اس کے علاوہ حکومتی بہت سارے اراکین کی ان کو وزیروں کی بھی کال آئی, ان سے حال حوال پوچھا اور کہا جناب ڈٹے رہے, ہم آپ کے ساتھ ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہاں پہ ایک بات بتانا چاہوں گا, کیونکہ وہ واحد اقلیتی مرکز میں وزیر بھی ہیں, تو ذرا خیال رکھنا چاہیے. ہندوستان کے انڈیا ٹوڈے میں یہ خبر لگی ہے کہ ایک سنگل وزیر ہے ہندو جس کے اوپر پاکستان کے مسلمانوں نے حملہ کیا ہے, وہ اس کو اپنے طریقے سے بھی استعمال کرتے ہیں. تو خدا را یہ سندھ میں سیاست کرنے سے پہلے تھوڑا سا جو ہے نا اس کو اگر کر لیا جائے تو تھوڑا میرا خیال ہے کہ ذرا تھوڑا سا بڑا اچھا ہو جاتا ہے. لیکن ظاہر ہے یہاں پر KFC پہ حملہ کر کے آپ جو ہے وہ غزہ والوں کی خدمت کرنے جا رہے ہیں جس قوم کے بارے میں, تو اس کے قوم کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے. ڈالر خور مافیا جو ہے جی جن کو سوائے ڈالر کے کسی چیز سے پیار نہیں ہے, ان کے اکاؤنٹس بند کر دیے گئے ہیں. کس اتھارٹی کے تحت, کس قانون کے تحت بند کیے گئے ہیں, یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے جی بہت سارے یوٹیوبروں کی طرف سے اور لوگوں کی طرف سے. جناب پہلے کوئی قاعدہ ہوتا, قانون ہوتا, کس قاعدے اور قانون کے تحت؟ دیکھیں جی, قاعدہ اور قانون یہ ہے کہ جو ملک کے خلاف سرگرمیاں کرنے والے لوگ ہیں, جو ریاست کے خلاف اس قسم کی سرگرمیاں کر رہے ہیں جس سے ریاست کو نقصان پہنچا رہا ہے, ان کے اکاؤنٹ بند کیے جا سکتے ہیں, اور یہ اسی قانون کے تحت بند کیے گئے ہیں. اس اتھارٹی کس کے پاس ہے؟ اتھارٹی پاکستان کی اسٹیٹ کے پاس ہے, اور کس کے پاس اتھارٹی نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ پہلے ان کے خلاف کیس چلے, ثابت کیا جائے, پھر ان کے اکاؤنٹ بند کیے جائیں. بالکل, صدیق جان صاحب ہیں ان کے اکاؤنٹ بند ہے, عمران ریاض کے اکاؤنٹ بند کیے گئے ہیں, اور اس کے علاوہ سمیع ابراہیم صاحب کے اکاؤنٹ بند کیے گئے ہیں. اس کے علاوہ 2-4 اور لوگوں کے باقاعدہ طور پر بند کیے گئے ہیں, بلکہ یہاں پہ اسد طور صاحب کی تو والدہ, رشتہ دار, اور ان کے بھی اکاؤنٹ بند کر دیے گئے ہیں. اچھا, اکاؤنٹ بند کرنے رشتہ دار, دیکھیں یہ آپ جب اس لیول پہ چلے جاتے ہیں نا کہ آپ اپنے ملک کی اینٹ سے اینٹ بجا دیتے ہیں, اور آپ جو ملک دشمن طاقتیں ہیں ان کے ہاتھوں میں کھیلنا شروع کر دیتے ہیں, تو آپ کو ہلاؤ ہے, ٹھیک ہے نا جی. لیکن اسٹیٹ جو ہے, ریاست ہے, وہ آپ کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر سکتی. یہ بڑی زیادتی ہے, یہ مجھے سمجھ سے باہر ہے. جو یہ لوگ سوال کر رہے ہیں کہ ان کے اکاؤنٹ تو بند کیے ہی کیے ہیں, اور پھر ان کے ساتھ ان کے رشتہ داروں کے اکاؤنٹ بند کیے. اور بھائی جان, ان کا میں تو کہتا ہوں کہ جس لیول پہ یہ گئے ہوئے ہیں نا, جس لیول پہ ملک مخالف سرگرمیوں میں یہ گئے ہوئے ہیں, جس لیول پر ان لوگوں نے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کیا ہوا ہے, ان 4-5 جن کے اکاؤنٹ بند ہوئے ہیں, ان کا تو حقہ پانی بند ہونا چاہیے. ان کا تو پاکستان میں بہت پہلے ہمارے اس ریجن میں ہوا کرتا تھا کہ جب کسی کے ساتھ کوئی ایسا کام کرتا تھا نا ناپسندیدہ کام, تو اس کا حقہ پانی بند کرنے کا مطلب کیا تھا کہ اس کو زمینوں میں کسی جگہ پہ دھکیل دیتے تھے. لو جناب, نہ تانا کو حقہ پیے گا, تو نہ تانا کو بہ کے پانی پیے گا, تو تہاڈا پانی بھی بند تے حقہ پانی بھی بند. ان لوگوں کے تو حقہ پانی بند کرنے چاہیے جس قسم کی یہ ظلم اور زیادتی کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف. لیکن کیونکہ ظاہر ہے یہ جو انسانی ہمدردی اور قانون اور قاعدے کہ کیڑے قانون کے تحت کون سے قاعدے کہ پہلے آپ نے قانون ان کے اکاؤنٹ بند کیے تو اب آپ قانون ڈھونڈ رہے ہیں. نہیں بھجن, قانون موجود ہے. سب سے بڑا قانون یہ ہے کہ اسٹیٹ کو اب ہارڈ ہونا پڑے گا. ہارڈ ہوئے بغیر کوئی بات نہیں بنے گی. تو حکم پانی بند کرنا چاہیے, ان کو لگ پتہ چاہنا چاہیے کہ مطلب یہ کیا کر رہے ہیں اور کیوں کر رہے ہیں اور کدھر سے کر رہے ہیں. ایک تو یہ ہے. اور اچھا, ان کے ایک چیز اور بھی کی جا رہی ہے کہ اگر ان لوگوں کے اس وجہ سے یہ نوکریاں نہیں کر رہے اور اگر نوکریاں نہیں کر رہے تو ان کے بینک اکاؤنٹ بند کرنے کے فائدہ کیا ہے؟
ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਗਲੇ ਪਿਛਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਫੈਮਿਲੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਅਕਾਊਂਟ ਬੰਦ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਕੰਮ ਕਾਰੋਬਾਰ को होएगा ना, तकलीफ तो होएगी ना। जब तकलीफ होगी तो फिर इंसान भी बनेंगे। और दूसरी बात यह है कि अगर वो अपने डॉलर के जो उनके यूट्यूब के अकाउंट है वो किसी दूसरे मुल्क में लैंड कर लेंगे, कर लें, आने तो फिर भी पाकिस्तानी है ना, जिंदगी तो पाकिस्तान ही गुजारनी है ना, किसके अकाउंट में आएंगे जब अपने सारे के सारे अकाउंट ही बंद है, मां का भी बंद, प्यो का भी बंद, भैन का भी बंद, सारे के अकाउंट बंद ने। और फिर वो जो बहनें अपने अपने घरों में बस रही है, वहां से वो फोन करके गाला कढ़न गया उतरिया तो आप ते वसदा नहीं, सान ते वसन दे, साढ़े मेरे मियाँ का भी अकाउंट तेरे चक्कर से बंद हो गया। तो मेरे ख्याल में जरा रगड़ा टैट करके लगना चाहिए। जमात इस्लामी ने जनाब कराची में भी एक बड़ा जलसा किया और फिर अभी जो है उन्होंने जो है इस्लामाबाद में भी एक, मैं कह रहा हूँ कि जी इसकी दाद देनी चाहिए। जमात इस्लामी क्राउड पुलर है, स्ट्रीट पावर है उनके पास, जिस तरह मौलाना फजल मान साहब की है। इस्लामाबाद में वो जो जलसे के जो सीन थे जो मैंने देखे हैं अपनी आंखों से, आपने देखे हैं, जो वीडियो विजुअल देखे हैं, मैं कह रहा हूँ कि शायद पूरा इस्लामाबाद जो है वह जमात इस्लामी के साथ बाहर खड़ा हो गया था और वो गज़ा के मुसलमानों के लिए, गज़ा के भाइयों के लिए, फ़लस्तीन के इस वक्त मज़लूम तरीन मुसलमानों के लिए उन्होंने जो बाहर आकर अपना एक हिस्सा डाला है कि ये जुल्म और ज़्यादती बंद करनी चाहिए, वो बिल्कुल काबिल तारीफ़ है। जमात इस्लामी को मेरी तरफ से इस पर सल्यूट है कि जमात इस्लामी ने एक बहुत बड़ा, देखें जो चीज़ अच्छी है उसकी अच्छाई तो है वो बयान करनी चाहिए। तो इससे कितना फ़ायदा होगा, देखें आपको याद होगा सद्दाम हुसैन वाले मामले में या उसके बाद फिर बहुत सारे दूसरे मामले में वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ या मुसलमान मुल्क के ख़िलाफ़ जब पूरा अमेरिका और यूएनओ जो लड़ाई लड़ा था तो लंदन में मिलियन लोग जो है वो सड़कों पर आते थे और आज भी आते हैं जब कुछ ऐसा मामला होता है। मैं खुद जिस जगह पे रहता हूँ, मैं जिस जगह पे डेली अभी यहाँ से निकलूंगा, गाड़ी पार्क करूंगा एम्स्टर्डम सेंट्रम के अंदर, एम्स्टर्डम सेंट्रल के अंदर जहाँ पे मेरी गाड़ी पार्क होती है, मैं जब भी ऊपर से गुजरता हूँ तो फ़लस्तीन के लोगों के लिए 10, 15, 20, 50 कभी कभार बड़े बहुत ज़्यादा लोग हर वक्त खड़े होते हैं। तो मेरे ख्याल में वो अपना अपना हिस्सा डाल रहे हैं। जमात इस्लामी ने एक बहुत अच्छा मैसेज दिया है और सबसे बड़ी बात है ये पुरअमन था, इसमें यहाँ पे किसी किस्म का कोई मसला नहीं है। उन्होंने एक बहुत बड़ा वहाँ पे इकट्ठ किया है, अज़ार यकजहती किया है, हुक्मरानों को जगाने की कोशिश की है। वैसे तो पूरी दुनिया के मुसलमान हुक्मरानों को जगाने की कोशिश की, ना सिर्फ पाकिस्तान की, और उसके बाद वो मुंतशिर हो गए, अपने अपने घरों पर चले गए हैं, किसी जगह पे कोई नुकसान नहीं हुआ। ये है इमरान खान के लिए भी एक मैसेज। आपने कभी इमरान खान साहब इतने बंदे इकट्ठे नहीं किए होंगे, आप 50 बंदे इकट्ठे करके नुकसान ज़्यादा करते हैं, वो हेडलाइन बन जाए। जमात इस्लामी ने वहाँ पर क्योंकि मुझे उसकी तादाद का पता नहीं है, इतने बंदे इकट्ठे करने के बावजूद भी बड़े पुरअमन और पुरसुकून होकर चले गए हैं। तो जमात इस्लामी का ये बनता है। अच्छा, स्पीकर जी है जो सूबाई असम्बली है केपी के, उनके खिलाफ कुछ करप्शन के चार्ज थे कि उन्होंने कुछ नौकरियां दी हैं, कुछ गैर मुल्की दौरे किए हैं, कुछ अपने जो स्पीकर का घर है उसको बड़ा सोना बनाया। इस किस्म के खिलाफ उनके कुछ चार्ज सियासी जमातों में बनते रहते हैं, अपनी ही जमात की तरफ से थे, तो वो उनके खिलाफ अपनी ही जमात के अंदर उनका एक एहतसाब का अमल है। वैसे जो नैब का अदारा है एहतसाब है, उन्होंने बंद किया हुआ है, उस पर उसका दफ्तर ही बंद किया हुआ है वहाँ पर, लेकिन अपना इंटरनल सिस्टम जो है ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो उसने कोई इंक्वायरी वगैरह की है। इंक्वायरी में टोटल दो या तीन लोग थे शायद, एक ने कहा जी बिल्कुल बेकसूर है, एक ने कहा जनाब भरया पे आज करप्शन नाल, तीसरे पे चला गया, अब जो ये फैसला करेगा वो फैसला करेगा। एंड ऑफ डे पे जनाब उनको कहा कि जनाब आप बिल्कुल ठीक है, कोई करप्शन नहीं की, सिर्फ इल्ज़ाम है, वादा है, घाटा है, मतलब कि आप ही चोर ने ते आप ही पुलिस ने खुद ही चोरी का इल्ज़ाम लगा रहे हैं, खुद ही चोरी कर रहे हैं और खुद ही उसको कवर कर रहे हैं कि नहीं। उसने कहा जनाब देखें ये जो नौकरियां दी जाती हैं मैं तो नहीं देता, ये तो एक पूरा इसका इंटरनल सिस्टम है, वो देते हैं। वो जो घर है वो मेरा तो ज़ाती घर नहीं है, वो स्पीकर का घर है, मेरे आने से पहले बना था। ऑस्ट्रेलिया और फलां मुल्क में मैं जो गया हूँ वहाँ पर जाना ज़रूरी था, मैं स्पीकर की हैसियत से गया हूँ, मैं ज़ाती टूर तो करने नहीं गया। ये वाली फिल्में से ला चलोगे उनको। अच्छा, वो जो रिपोर्ट है वो आउट भी होगी, हालांकि ये इंटरनल रिपोर्टें होती हैं, ये आउट नहीं होती, ये अंदर ही कर आके पार्टियों का एक सिस्टम होता है उसके अंदर ही कर आके। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, इस तरह की कई रिपोर्टें आती हैं। आपको पता है जो शुरू में जो इमरान खान साहब के साथ थे, उन्होंने इमरान खान साहब की पार्टी के इलेक्शन पर और बहुत सारे मामलात पर, इमरान खान के घर के खर्चे चलाने पर, कौन देता था, गाड़ियाँ कहाँ, बहुत रिपोर्टें बनी, बहुत इंक्वायरियाँ हुई, लेकिन वो अंदर ही दबा दी जाती थी। लेकिन खैर ये भी अंदर दबाई हुई थी, लेकिन इसको बाहर निकाला गया, ज़ाहिर स्पीकर की तरफ से निकाला गया होगा क्योंकि उनके हक में जा रही थी। लेकिन मतलब कि आपे ही चोर ते आपे ही सिपाही ते आपे ही जज ते आपे ही सारा कुछ, सारा कुछ आपे खा पी के वेले हो गए। अच्छा जी, एक और जो बड़ी ज़रूरी चीज़ है जी, अब थोड़ा सा मौजू लंबे हैं लेकिन अब कोई बात नहीं, तुसी मतलब हुण सुन रहे हो तो मेरा भी दिल कर रहा है सुना दूँ, ये दो मौजू और हैं। लंदन में जनाब एक और प्लान हुआ है, लंदन प्लान, लंदन के शैतानों का प्लान कह सकते हो, लंदन के शैतानों का प्लान। लंदन में 3-4 जो शैतान है वो इकट्ठे हुए हैं। शैतान में इसलिए कह रहा हूँ कि शैतान जो है ना उसके लिए सारा कुछ जायज़ होता है। तो ये लंदन वाले जो शैतान हैं, जिसमें आफ्ताब इकबाल साहब भी हैं, जिसमें साबिर शाकिर साहब भी हैं, जिसमें इमरान रियाज साहब भी हैं और जिसमें एक और साहब भी हैं, वो मेरे नाम से जहन निकल रहा है। तो ये चारों ने बैठ कर जनाब वहाँ पर एक प्लान बनाया है कि हमने किसी भी तरह से
پاکستان کی اسٹیٹ کو, پاکستان کے لوگوں کو, پاکستان کی عوام کو کوئی ریلیف نہیں دینا اور کسی کو ریلیف دینے بھی نہیں دینا. ہم نے یہاں بیٹھ کر پاکستان کے خلاف, اسٹیٹ کے خلاف, پاکستان کے لوگوں کے خلاف, پاکستان کے سی پیک کے خلاف, پاکستان کی ترقی کے خلاف بیٹھ کر یہاں سے پلان کرتے رہنا ہے. اور ہم نے دنیا کی دوسری جو طاقتیں ہیں جو ہمیں پروموٹ کرتی ہیں, جو ہمیں ڈالر دیتی ہیں, ان کے ڈالر لے کر ہم نے رگڑا لگانا ہی لگانا ہے, کچھ بھی ہو جائے. جب میں کہنا قیامت بھی آ جائے نا تو ہم نے اس کو نہیں چھوڑنا. ہم نے ہر حال میں روکنا ہے کہ کسی طرح سے پاکستان جو ہے اس کی جو اس وقت مہنگائی کم ہو رہی ہے, مہنگائی جو ہے وہ کم نہ ہو. اس وقت جو ایک موٹر وے جاتا تھا اسلام آباد میں, اب دوسرا سیالکوٹ سے کھاریاں اور کھاریاں سے موڑ کر جو پنڈی کو واڑا جا رہا ہے وہ موٹر وے نہ بنے کسی بھی طرح سے. اسی طرح سے جو یہ باہر کے ملکوں سے, دوسرے ملکوں سے انویسٹمنٹ آ گئی ہے, یہ نہ ہو. نہروں والا معاملہ اچھال کے رکھنا ہے تاکہ جو گرین زمین, جو گرین پاکستان ہے وہ والا منصوبہ کہیں بڑا کامیاب نہ ہو جائے. مریم نواز کو بھی روک کے رکھنا ہے, اس پہ کوئی نہ کوئی تنقید کرتے رہنا ہے, الٹی سیدھی باتیں, اسٹوریاں, کہانیاں بناتے رہنا ہے. اندر سے بیٹھ کر عمران خان اتنا تگڑا ہے, پورا نظام اس کے سامنے ننگا ہو گیا ہے, لیٹ گیا. یہ والی اسٹوریاں ہم نے چلاتے رہنا ہے. پہلے صابر شاکر کرے گا, آدھے گھنٹے بعد عمران ریاض کرے گا, 1.5 گھنٹے بعد آفتاب اقبال کرے گا, پورے دن میں جھوٹ کو گھماتے ہی رہنا ہے. یہ ہے واؤ میں بیٹھ کے شیطانوں نے پلان بنایا. لیکن شیطانوں کو یہ نہیں پتا کہ شیطان جتنے بھی پلان بنا لینا, خدا کی ذات جو ہے نا وہ اپنے نیک بندوں کے ساتھ ہے. وہ جن کی نیتیں صاف ہیں, وہ جن کے ارادے ٹھیک ہیں, وہ جن کو ملک دیا گیا تھا کہ یہ 3 ہفتے کے بعد بینک کرپٹ ہو جائے گا. شاہد خان عباسی صاحب نے بھی کہا ہے نا کہ اگر شہباز شریف صاحب حکومت, حالانکہ وہ مخالف ترین ہے اس وقت, لیکن انہوں نے بھی کہا کہ اگر حکومت شہباز شریف نہ سنبھالتا تو پاکستان 3 ہفتے سے زیادہ نہیں نکال سکتا تھا. تو جو 3 ہفتے کی فرق سے پاکستان بینک کرپٹ ہوگا اس کو نکال کر یہاں لے آئے ہیں, جہاں پر پاکستان کی ترقی اور پاکستان کے ڈالر اور ہر چیز جو ہے وہ سیٹل ڈاؤن ہو گئی ہے. تو ان شیطانوں کے بنائے ہوئے جو پلان ہے انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی کامیاب نہیں ہوں گے. ہاں, ڈالر کے یہ پجاری ڈالر کی تلاش میں اپنا کام کرتے رہیں گے, لوگوں کو ورغلاتے رہیں گے, لوگوں کو لبھاتے رہیں گے, لیکن آپ یہ دیکھیں گے کہ پاکستان آگے جائے گا اور ترقی کرتا رہے گا ان شیطانوں کی ایسی کی تیسی. آخری موضوع, پرانے دوست, پرانے بڑیاں محبتاں ہوندیاں سن سمینہ پاشا میں اور شیر افضل مروت صاحب میں. بڑی سمینہ پاشا کا وہ بڑا فیوریٹ لیڈر ہوا کرتا تھا جب وہ عمران خان صاحب کے لیے باہر نکلا کرتا تھا, کیونکہ سمینہ پاشا صاحب کی تو آخری محبت جو ہے وہ, میں یہ سیاسی طور پہ کہہ رہا ہوں, اس کو کچھ اور نہ سمجھا جائے, سیاسی طور پر کہہ رہا ہوں کہ وہ تو ظاہر عمران خان صاحب تھے اور عمران خان رہیں گے. ان کے لیے وہ اپنے مشکلات میں بھی اضافہ کر لیا, نوکریوں میں بھی چلے گی, پرانی ہے صحافت میں, لیکن اب نہیں نکل رہا عمران خان دل سے, تو کیا کیا جائے. تو اب جو شیر افضل مروت صاحب اور سمینہ پاشا صاحب ہے, ان کے اندر جو اس وقت چل رہی ہے نا سٹوری یا کہانی, لڑائی چل رہی ہے, وہ میں کہہ رہا ہوں غیر مناسب ہے. سمینہ پاشا صاحبہ کو بھی چاہیے کہ وہ خیال کریں, وہ صحافت کریں, وہ ہر کسی سے الجھنے کے بجائے اپنی صحافت کریں, صاف ستھری صحافت کریں. آپ کا حق ہے, بنتا ہے, رائٹ ہے. اور پھر وہ شیر افضل مروت جو ہے اس کو, وہ تو پھر آپ کو پتہ ہے, اس کو کسی نے کہا کہ تم پٹھان ہو کے بھی نہیں, تو اس نے کہا آجو مل کر دیکھ لو, میں تمہیں بتاتا ہوں پٹھان ہوں کہ نہیں. اب پٹھان ہونے کا جو ثبوت دینا ہے وہ آپ کو پتا ہے کیا ہے. وہ آپ مجھ سے سمجھتے ہیں کہ پٹھان ہے تو ایک کام وہ ضرور کرتا ہوگا, اور شیر افضل مروت نے کہا کہ تو آجا میرے کو, میں تینوں وہ کم کر کے دس دیاں گا کہ تو مطلب کہ اپنا, مطلب میری بات سمجھ رہے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ شیر افضل مروت صاحب ان باکس میں جا کر بھی اس کو کوئی جواب دے رہے ہیں, تو میرے خیال میں مناسب یہی ہے کہ دونوں کو خیال کرنا چاہیے. پرانے ساتھی ہیں, پرانا اچھا وقت گزارا ہوا ہے, کھایا پیا ہوا ہے, پروگرام کیے ہم ایک دوسرے کے ساتھ, تو اب اور میرے خیال میں سمینہ صاحبہ کو جو چاہیے نا, وہ اسٹرابری والی میڈم جو ہیں ان کو چاہیے کہ وہ خود خیال کریں. اور زیادہ ہے, اب آپ الجھیں گی, لڑیں گی, جھگڑیں گی, ٹھیک ہے, عمران خان سے آپ کی محبت ہے, ان کے لیے لکھیں, ان کے لیے پروگراموں میں جائیں, ان کے لیے آپ آواز اٹھائیں, یہ آپ کا رائٹ ہے, یہ آپ کا حق ہے. آپ نے صحافت کو اب البتہ آپ نے مطلب خیر بات کہہ دی ہے, پاکستان تحریک انصاف کے آپ رکن ہیں, ان کو جس طرح سے ڈیفینڈ کر رہی ہیں, جس کے لیے آپ نے اپنی نوکری گوائی ہے, وہ آپ کا رائٹ ہے. لیکن بہتر یہی ہے کہ اس میں احتیاط کی جائے, ورنہ بھائی لوگ تو چسکے لیں گے, وہ لے رہے ہیں, وہ لیتے رہیں گے, شیر افضل مروت کے ٹویٹ کریں گے, بلے بلے کرائیں گے, ان کے لیے تو سامان پیدا ہے. دیکھیں جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں ان کو تو ٹویٹ چاہیے, تو چسکے والے ٹویٹ مل رہے ہیں, وہ کرتے رہیں گے. لیکن آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہی اپنا خیال کر رہے ہیں. بہت لمبا ویلاگ تھا, اس میں بہت سارے موضوع ایسے تھے جو مین اسٹریم میڈیا پہ کبھی ہوتے ہیں کبھی نہیں ہوتے, تو ہم نے سوچا کہ کیوں نہ اس کو آپ کو بنائے جائیں, دکھائے جائیں. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ تمام موضوع پر اپنی رائے کا اظہار دیں. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ویلاگ میں مزید باتیں کریں گے, مزید چیزیں ہوں گی. آج رات کو پروگرام بھی دیکھنا مت بھولیے گا, اور اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنی زندگی اور صحت دے, سلامت رکھے. چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں, اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ لوگوں سے اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیں, خدا حافظ.